बहुत शुक्रिया मोहतरम बरादर मुकर्रम भाई मोहम्मद असद रजा अत्तारी आबादी साहब। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। जी कर दाए जान सरकार देखो इस वक्त जो महफिल की कैफियत है मैं आपको नहीं कहूँगा बार बार सुभान अल्लाह कहें, ठीक है बच्चों, आपने भी नहीं कहनी, ठीक है, बस सिर्फ आपने इतना कहना है जो मैं पढ़ रहा हूँ और एक आवाज़ में कहेंगे तो यकीन माने महफिल को लुत्फ मिलेगा, वरना अगर आप ऐसे ठंडे ठंडे सुस्त बैठेंगे यानी ऐसा लगता है कि जैसे ज़िंदगी में पहली बार कोई बैठा है महफिल में तो शर्मा रहा है, झिझक रहा है। हुजूर की महफिल में आकर तो मलंग बनना चाहिए। मैं पूरी महफिल में आपको कोशिश करूंगा बार बार ना कहूँ कि हाथ खड़े करें नीचे खड़े करें, लेकिन इतना कहूँगा अदब और शौक के साथ जब मैं आपको देखूं मुझे लगे आप हुजूर का जिक्र मेरे साथ मिलके कर रहे हैं, ठीक है। अल्लाह करीम आपको बरकत फरमाए। आइए मदीना शरीफ हाजिर की तमन्ना है, अल्लाह करीम जल्द हुजूर की दर की हाजिरी नसीब फरमाए। जी कर दाए जाओ मैं सरकार दे पूरे ते, जी कर दाए जाओ मैं सरकार दे पूरे ते, जी कर दाए जाओ मैं, जी कर दाए जाओ मैं सरकार दे पूरे ते, जी कर दाए जाओ मैं, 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 जी कर दाए जाओ मैं सरकार दे पूरे ते, जी कर दाए जाओ मैं सरकार दे पूरे ते, जी कर दाए जाओ मैं सरकार दे पूरे ते, जी कर दाए जाओ शुक्र मनावा मैं, लख शुक्र मनावा मैं, लख शुक्र मनावा मैं सरकार दे पूरे ते, लख शुक्र मनावा मैं सरकार दे पूरे ते, क्योंकि जिंदगी का मजा सिर हो
وہ سے سرکار دے موہے دے ماتاوت سے ہووے سرکار دے موہے دے ماتاوت سر ہووے سرکار دے موہے دے بے شک میں گناہ گارا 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 بے شک میں خطا کارا جانی گل میری بڑھ جانی گل میری سرکار دے موہے دے بندہ جتنا بھی گناہگار ہو خطا کار ہو اس کی بخشش کی امید رکھی جا سکتی ہے کیونکہ میرے محبوب نے فرمایا میری شفاعت قیامت کے دن میری امت کی گناہگاروں کے لیے ہوگی گناہگار بخشا جائے گا بے ادب غدار وہ نہیں بخشا جائے گا ہم گناہ جتنے بھی کر لیں نادم ہو جاتے ہیں امیدیں نیکیاں کر لیں گے لیکن اگر ہم بے ادب بن گئے حضور کے ذکر کی محفل کے بے ادب بن گئے حضور کے ذکر کے بے ادب بن گئے تو پھر کوئی بچانے والا تو نیت کیا کریں ہمارے ذہن بھائی نے بڑی محبت کے ساتھ مجھے بتایا انہوں نے پہلی بار یہ محفل سجائی ان کو لگے اور ان کا ایمان اتنا مضبوط ہو جائے آپ لوگوں کی وجہ سے آپ کے ادب کی وجہ سے آپ کے شوق کی وجہ سے کا دل کرے اگلے سال اور اچھے انداز کے ساتھ حضور کا ذکر منانے کی ٹھیک ہے تو میں اس لیے آپ سے گزارش کروں گا جتنی دیر بیٹھے حضور کی ذکر کی محفل میں آپ نے کیا کرنا ہے با ادب ہو کے بیٹھنا کیا کرنا ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ حضور کے سنوان تشریف لاتے رہیں گے احمد بھائی بھی تشریف لے آ چکے ماشاءاللہ اور اس کے بعد ایک اور سناخواں بھی آئیں گے یہ محفل جاری رہے گی لیکن میں نے توجہ اپنی کہاں رکھنی ہے حضور کے ذکر کی طرف حضور کے وقت چونکہ پہلے کافی لیٹ ہو چکا ہے تو میں نہیں چاہتا کہ میں مزید تاکید کروں لیکن یہ ہمارے سیکھنے کی چیزیں ہیں ہم محفلیں کرتے رہیں اور ساتھ ساتھ ہم سیکھتے بھی رہیں ٹھیک ہے نیت کریں انشاءاللہ تو حضور کی بارگاہ میں ہم جتنے بھی گناہگار خطا کار ہوں ہماری بخشش کی امید کی جا سکتی ہے لیکن ہم نے بے ادب نہیں بننا بے ادب بے شک میں گناہگارا بے شک میں خطا کارا بے شک میں گناہگارا بے شک میں خطا کارا بے شک میں خطا کارا بڑھ جاڑی گل میری بڑھ جاڑی گل میری سرکار دے موہے دے نچپان پریت نو توڑ دے لچپان پریت نو توڑ دے جدی باں پھڑ
किसी भुलाया बसाएगा खुद ही जान लेंगे बताया न जाएगा अरे हमसे तो अपना हाल सुनाया और हमको जज़ा मिलेगी मोहम्मद के जिक्र की कि हमें दोज़ख के आस पास भी लाया ना जाएगा अरे दोज़ख में मैं तो क्या मेरा साया न जाएगा क्योंकि रसूल पाक से देखा ना जाएगा सरकार को है तेरे बड़ जानिए कल मेरी सरकार को है तेरे जी कर जावा हाँ जी कर जावा